अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मैं शम्सा अरशद हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। ये वीडियो ख़ास तौर पर ब्यूटी पार्लर्स के हवाले से है। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि ईद में अब कुछ ही रोज़ बचे हैं, रमज़ान रुखसत होने को है और हर साल रमज़ान के आखिरी 5 से 6 रोज़ हर ब्यूटी पार्लर के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं। दोस्तों, गो के दूसरे तमाम कारोबार की तरह हमें भी ब्यूटी पार्लर खोलने की इजाज़त बिलाखिर मिल ही गई। गो कि ये इजाज़त थोड़ी देर से मिली, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत, अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोस्तों, क्या सोचा है आपने, क्या करना है जब नई शुरुआत करनी है इतने अरसे के लॉकडाउन के बाद? किस तरह से कारोबार का आगाज़ करना है, किस तरह से कौन सी एहतियाती तदाबीर हमें इख्तियार करनी है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कोरोना वायरस का ख़तरा पूरी दुनिया से अभी तक नहीं टला और ब्यूटी पार्लर्स को इन दिनों अभी तक जो इतनी देर से खुलने की इजाज़त मिली, तो इसकी एक बहुत बड़ी वजह शायद ये भी थी कि हम अपने क्लाइंट से बहुत ज़्यादा नज़दीक होकर काम करते हैं। काम के दौरान शायद एक डॉक्टर से भी ज़्यादा नज़दीक होकर हम अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे होते हैं, जिसमें हमारे वर्कर्स, हमारे क्लाइंट्स और हमारे लिए बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ जाता है। तो जनाब, कहते हैं कि एहतियात इलाज से बेहतर है और ये बात भी ठीक है कि हमें काम भी करना है। बड़े सैलून्स जितने भी हैं, उन्होंने बहुत अच्छी, बहुत महंगी एहतियाती तदाबीर इख्तियार की है और इनसे ये बात डिस्कस करने की ज़रूरत भी नहीं कि वो बहुत पहले ही तमाम हथियारों से लेस हैं, माशाअल्लाह। लेकिन मैं बात इस वक्त कर रही हूँ छोटे ब्यूटी सैलून्स की, जो एक एक कमरे या एक शटर की दुकानों पर मुश्तमिल है। हमारे गली मोहल्ले के ब्यूटी पार्लर कराची में इस वक्त 1000 से ज़्यादा छोटे बड़े रजिस्टर और गैर रजिस्टर ब्यूटी पार्लर मौजूद हैं और सभी अपने लेवल, अपने एरिया और अपने माहौल के मुताबिक माशाअल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो जनाब, ख़ास तौर पर इन दिनों हमें बहुत एहतियात के साथ काम करना है। ब्यूटी पार्लर खुलने के बाद हमारा लाहे अमल क्या होगा और छोटे ब्यूटी पार्लर क्या और किस हद तक एहतियात इख्तियार कर सकते हैं, इनके बारे में हम आज थोड़ी सी बात करेंगे। वो एहतियात जो हमारे बजट में आ जाए, इनके बारे में हम थोड़ी सी बात, थोड़ी सी गुफ्तगू, थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। तो शुरू करते हैं दोस्तों। नंबर 1, सबसे पहले तो आपको अपना ब्यूटी पार्लर बिल्कुल साफ सुथरा रखना है। डेटॉल से या किसी भी जरासीम कुश महलूल से फर्श पर दिन में 2 से 3 बार पोंछा लाजमी लगाना है और फर्नीचर को भी डेटॉल मिले पानी से लाजमी पोंछना है। नंबर 2, अपनी खुद की सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, जैसा कि हम सब हमेशा रखते हैं। अगर आपके पास स्टाफ के नाम पर एक लड़की भी काम करती है, तो उसे भी ख़ास ताकीद करनी है कि रोज़ नहाकर और साफ कपड़े पहनकर आए। नंबर 3, डिस्पोजेबल आइसोलेशन गाउन, कैप, रबड़ के दस्ताने और मास्क। ये चीज़ें अगर आप अफोर्ड कर सकती हैं तो खुद भी पहनें और अपनी वर्कर्स को भी पहनने की हिदायत करें। नंबर 4, गाउन अगर नहीं है तो सैलून में काम के दौरान आप एप्रन तो लाजमी पहनती होंगी, वो पहनें। कैप बहुत सस्ती मिलती हैं, लेकिन अगर इस वक्त स्टॉक महदूद होने के बाइस नहीं मिल पा रही, तो अपने बालों को किसी छोटे से स्कार्फ की मदद से कवर कर लीजिए या हेयर डाई करने वाली जो कैप होती है, स्ट्रिकिंग वाली, वो भी पहन सकते हैं। फेशियल और दूसरी सर्विसेज के दौरान रबड़ के दस्ताने हर हाल में पहने। मास्क अगर नहीं मिल रहे या महंगे मिल रहे हैं, तो आप टिश्यू पेपर, 2 अदद रबड़ बैंड और स्टेपलर की मदद से मास्क रोज़ बनाकर नया पहन सकती हैं और अपने स्टाफ को और अपने क्लाइंट्स को भी पहना सकती हैं। सैनिटाइज़र भी अगर नहीं मिल रहा, तो आप किसी स्प्रे बोतल में डेटॉल थोड़ी मिकदार में लेके और पानी, इनको मिलाकर
اسے استعمال کر سکتی ہیں جب کسی کلائنٹ کو ڈیل کریں۔ اس کے بعد اور اس سے پہلے یہ اسپرے یعنی ڈیٹول ملے پانی کا اسپرے لازمی کریں۔ نمبر 5، بیوٹی پارلر میں داخل ہونے والے ہر کلائنٹ پر باہر کے پارلر کے گیٹ پر کھڑے ہو کر سر سے پیر تک ڈیٹول کا اسپرے کرنا لازمی ہے، اور یہ اسپرے آپ کم از کم 10 فٹ کے فاصلے پر کھڑے ہو کر کریں گی۔ نمبر 6، پارلر میں کسی بھی کلائنٹ کو بنا ماسک پہنے آنے کی اجازت بالکل نہ دیں۔ پارلر کے باہر ہی گیٹ پر لکھ کر لگا دیجیے کہ بنا ماسک پہنے داخلہ منع ہے، بچوں کا داخلہ سختی سے منع ہے۔ ایک اور پوائنٹ یہ بھی ہے کہ ایک وقت میں ایک ہی کلائنٹ کو ڈیل کریں، باقی کلائنٹ کو وقت دے دیجیے۔ فی الحال کوئی بھی ایسا کام نہ پکڑیں جس میں وقت زیادہ لگتا ہو، مثلاً مینیکیور اور پیڈیکیور۔ دوستو، اس کی 2 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ کہ اس کام میں ٹائم زیادہ لگتا ہے اور اتنے وقت میں آپ اور دوسرے بہت سے کام نپٹا سکتی ہیں، اور دوسری سب سے بڑی اور اہم وجہ یہ ہے کہ مینی اور پیڈی میں استعمال ہونے والے ٹولز یا اوزار کی صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا پڑتا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ ان دنوں یہ نہ کر پائیں، تو یہ تو رسک لینے والی بات ہو جائے گی۔ دوستو یاد رکھیں، جان ہے تو جہان ہے۔ فیشل کے دوران اگر ڈسپوزیبل وائپس یوز کرنا مہنگا لگتا ہے تو کلائنٹس کو کہیں کہ اپنے ساتھ اپنے اسپنج لے کر آئیں۔ یہ بات آپ اپنے اسٹیٹس پر بھی لگا سکتی ہیں اور اپوائنٹمنٹ دیتے وقت اپنے کلائنٹس کو بھی یہ بات کہہ سکتی ہیں۔ اس کے باوجود بھی اگر کچھ کلائنٹس اپنے ساتھ اپنے اسپنج نہیں لا سکتے تو آپ ٹیشو پیپر سے کام چلا سکتی ہیں، وہ اتنے مہنگے بھی نہیں پڑیں گے۔ اور جہاں تک ماسک کا سوال ہے جو کہ مشکل سے صاف ہوتا ہے ٹیشو پیپر سے بھی، تو آپ کہیں کہ ڈائریکٹ واش بیسن پہ جا کر منہ دھو کے آ جائیں۔ بلیک ہیڈز ریموور، جو کہ چھوٹے کیا اکثر بڑے پارلرز میں بھی ہر کلائنٹ پر یوز ہو رہا ہوتا ہے، وہ ان دنوں بالکل استعمال نہ کریں۔ اس کی جگہ آپ ہیئر پن استعمال کر سکتی ہیں۔ اس کی بیک سائڈ بالکل ویسا ہی کام کرے گی جیسا بلیک ہیڈز ریموور کام کرتا ہے۔ ہر کلائنٹ کا بلیک ہیڈ ریموور یعنی کہ ہیئر پن یوز کرنے کے بعد آپ اسے ڈسٹ بن میں، کلائنٹ کے جانے کے بعد ہر اس جگہ کو ڈیٹول اسپرے کریں جہاں جہاں کلائنٹ کا ہاتھ لگا ہے، مثلاً صوفہ، کرسی، سروس چیئر اور اس کے ہاتھ رکھنے کی جگہ اور کیش کاؤنٹر وغیرہ، جبکہ ہر جگہ کو آپ پچھلا کلائنٹ جانے کے بعد جہاں آپ نے اسپرے کیا تھا، نیا کلائنٹ آنے پر دوبارہ اسپرے کریں۔ اس طرح آپ کا کلائنٹ بہت مطمئن رہے گا۔ جو بھی ٹولز، اوزار، انسٹرومنٹ آپ استعمال کر رہی ہیں انہیں اسٹیریلائز لازمی کریں، یعنی بہت زیادہ گرم کھولتے ہوئے پانی میں انہیں کم از کم 10 منٹ تک ابالنا بہت ضروری ہے۔ اسی طرح تولیہ بھی، فیشل بینڈ، ایپرن، ان سب چیزوں کو لازمی دھوئیں اور آخر میں ڈیٹول کے پانی سے انہیں واش کر کے دھوپ میں سکھائیں۔ تمام کنگھوں، برش، فیشل باؤلز، ان سب کی صفائی کا آپ کو بے حد خیال رکھنا ہے۔ یاد رکھیں دوستوں، صحت سب سے پہلے، احتیاط سب سے پہلے، اور یہ احتیاط آپ کے ورکرز اور آپ کے کلائنٹ اور آپ پر سب پر یکساں لاگو ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، سیف رہیے، گھر پر رہیے اور اپنے ارد گرد کو صاف ستھرا رکھیے۔ السلام علیکم۔